बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अब्लाग टीवी। आज इस वक्त पाकिस्तान में एक ख़बर सबसे बड़ी टॉप ट्रेंड बनी हुई है, जहां पर एक अमरीकी खातून ने पीपल्स पार्टी की सीनियर लीडरशिप पर इल्ज़ाम तराशियों की बारिश कर दी है। उस खातून ने कहा है कि मुबैना तौर पर रहमान मलिक जिस वक्त वज़ीर दाखिला थे तो उन्होंने उसको ज़्यादती का निशाना बनाया। नीज़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी जब वह ऐवान सदर में थे तो उसके साथ दस्त दराजी की। संथिया रसी इस खातून का नाम है और उन्होंने इल्ज़ामात की एक बौछार लगा दी है। उन्होंने संगीन इल्ज़ामात बाकायदा एक वीडियो के ज़रिए रिकॉर्ड कराकर इस वक्त सोशल मीडिया पर वो टॉप ट्रेंड बने हुए हैं। अमरीकी शहरी संथिया रची ने पीपल्स पार्टी की आला क़यादत पर जो इल्ज़ामात आयद किए हैं उसके मुताबिक रहमान मलिक का जो वाक़या है वो 2011 में पेश आया जब वो वफाकी वज़ीर दाखिला थे। संथिया रसी ने अपनी वीडियो में इसके अलावा पीपल्स पार्टी की दीगर आला क़यादत को भी निशाना बनाया। उन्होंने दावा किया कि साबिक़ वज़ीर सेहत मखदूम शहाबुद्दीन भी उनके साथ बदसलूकी की थी। अमरीकी खातून शहरी का कहना था कि साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने उनके साथ तब दस्त दराजी की जब वो ऐवान सदर में मुकीम थे। कमाल हैरानगी की बात है कि ऐवान सदर हो, वज़ीर आज़म हो और ख़ातून के साथ दस्त दराजी हो, जबकि गिलानी ने इन इल्ज़ामात को क़तई तौर पर मुस्तरद करते हुए कहा है कि एक वज़ीर आज़म क्यों कर ऐसा काम कर सकता है। उनके बेटों ने इसीलिए उस खातून पर हिज्जत हतक का दावा किया है कि वो शोहरत को नुकसान पहुँचा रही है। दूसरी जानिब संथिया रसी के इल्ज़ामात पर वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने मज़ीद कहा कि मैं उनके इल्ज़ामात का जवाब देना पसंद ही नहीं करता। अमरीकी खातून को ऐसी बात करते हुए शर्म आनी चाहिए। यूसुफ रज़ा गिलानी का कहना था कि अमरीकी खातून ने शहीद बेनज़ीर भुट्टो पर भी अजीब व गरीब किस्म के इल्ज़ामात आयद किए हैं। ये इल्ज़ामात सिर्फ यहाँ नहीं है, एक और भी इल्ज़ाम जो बिलावल भुट्टो पर सामने आ रहा है वो भी एक अजीब व गरीब इल्ज़ाम है, लेकिन कोई चीज़ भी यहाँ पर साबित नहीं हुई। ज़रूरत इस अमर की है कि इस खातून को या बिलावल भुट्टो पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात की रोकथाम इंतहाई ज़रूरी है और इसके लिए बाकायदा तौर पर एक कोई लाया अमल इख्तियार करना चाहिए कि एक गैर मुल्की खातून पाकिस्तान की सियासत को किस एजेंडे के तहत बदनाम कर रही है। क्या इस खातून को खुसूसी तौर पर प्लांट किया गया है या माजी में जो सियासतदानों ने इल्ज़ामात लगाए थे उसके बदले की सूरत में क्या किसी ने इसको हायर किया है या किसी के फीडबैक पर यह चल रही है या किसी बैनुल अक़वामी साजिश का हिस्सा है। ये चीज़ें हैं जो सिर्फ सियासतदानों को ही नहीं पाकिस्तान की बदनामी का भी बाइस बन रही हैं। अब हम आते हैं एक और दूसरी खबर की तरफ, जहां भारत अपनी कार्रवाइयों से कतई तौर पर बाज नहीं आ रहा और आज फिर खंजर सेक्टर पर उसका पाक फौज ने एक ड्रोन तैयारा, जासूस तैयारा मार गिराया है। ये जासूस तैयारा 500 मीटर तक अंदर दाखिल आ चुका था। गुज़िश्ता 10 दिनों में ये तीसरा ड्रोन तैयारा है जो कि पाक फौज ने मार गिराया और भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया है। लेकिन इन तमाम हरकतों के बावजूद भारत बाज नहीं आ रहा और वो इस खित्ते की सूरत हाल को मज़ीद गंभीर बनाता जा रहा है। इसके बाद हम भारत का एक और मकरू चेहरा आपके सामने रखते हैं, जहां पर नस्ली फसादात है, जहां पर ज़ात पात का राज है, जहां पर मूदी दहशतगर्द का राज है, जहां मुसलमानों को मूली गाजर की तरह काटा जाता है। अब वहां पर गैर मुल्की तुलबा भी कतई तौर पर किसी तरह भी किसी सूरत भी महफूज नहीं है। वहां पर नस्ली तासुब उरूज पर है।
نسلی تعصب کے بڑھتے ہوئے واقعات کی ایک مثال ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ افریقی نسل کے طلباء خاص طور پر اس امتیازی سلوک کا نشانہ بن رہے ہیں۔ نائجیریا کے طالب علم نے کہا ہے کہ وہ اپنے ساتھیوں کو کہیں گے کہ وہ کبھی بھی بھارت آ کر تعلیم حاصل نہ کریں کیونکہ ہمیں یہاں پر کالا کہا جاتا ہے، فقرے کسے جاتے ہیں۔ انہوں نے اخبار کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے بھارت کا تمام بھانڈا پھوڑ دیا ہے۔ بھارت کہ صرف یہی نہیں، وہاں پر ذات پات کے اور بھی ہیں۔ اچھوت کو وہ قطعی طور پر جو اعلیٰ ذات کے لوگ ہیں، جو برہمن ہیں، وہ قطعی طور پر ساتھ بیٹھنے ہی نہیں دیتے۔ ان کا کھانا پینا، ان کے شادی بیاہ، ان کے تعلقات، ان کے محفلوں میں آنا جانا قطعی طور پر بند ہے۔ کیا بین الاقوامی برادری کی آنکھیں بند ہیں؟ بھارت جو ہے وہ باولا ہو چکا ہے، اس نے تین محاذ اپنے ساتھ کھول لیے ہیں۔ چین کے ساتھ اس کی مٹ بھیڑ چل رہی ہے، نیپال نے اسے آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے، پاکستان بھی اسے آئے دن منہ توڑ جواب دے رہا ہے۔ یہ ٹرائنگل قطعی طور پر بھارت کے خلاف تیار ہے۔ چین نے کہہ دیا ہے، اس نے انتہائی اہم شرائط بھارت کے سامنے رکھی ہیں اور ان شرائط کے تحت اس نے لداخ کو چھوڑنا ہے، اس نے مقبوضہ کشمیر کو چھوڑنا ہے، اس نے پاکستان میں در اندازی کو ختم کرنا ہے، اس نے بلوچستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں ان سے اس نے پیچھے ہٹنا ہے۔ یہ کچھ ایسی شرائط ہیں جن سے شاید بھارت راضی نہ ہو اور الٹیمیٹلی چین جو ہے وہ بھارت کو سبق سکھانے کے لیے ایڈوانسمنٹ کرے گا۔ چین نے اپنا بھاری اسلحہ، توپ خانہ، ٹینک، طیارے، بختر بند گاڑیاں، طیارہ شکن گنیں، سارا کچھ وہاں پر پہنچا دی ہیں، لداخ سے آگے جا چکا ہے، اور جو چین کے لیے وہاں راستے میں ایک چکن نیک ہے، صرف اگر اس کو چین بند کر دیتا ہے، کاٹ دیتا ہے، تو اس کے 10 علاقے بھارت سے کٹ جائیں گے۔ بھارت کو معلوم ہے، اسی وجہ سے بھارت اور مودی آب بے مائی کی طرح تڑپ رہے ہیں جیسے مچھلی پانی کے باہر تڑپتی ہے۔ مودی نے وہاں پنگا تو لے لیا ہے مگر اب اس کو یہ ہضم نہیں ہو پائے گا۔ چین کے ہاتھوں اس کی تباہی ہوگی، اور اب یہ سال جو ہے آزاد کشمیر کی آزادی کا سال ہوگا۔ افغانستان بھی اسی قوت کے ساتھ ہوں گے، ایران بھی اسی قوت کے ساتھ ہوں گے، اور روس، پاکستان، ایران، افغانستان، چین، یہ سارے ایک ہوں گے۔ امریکہ جو ہے وہ ویسے ہی اندرونی فسادات کا شکار ہو چکا ہے، ٹرمپ تنہائی کا شکار ہو چکے ہیں۔ جرمنی کی وزیر اعظم نے ان کے اجلاس میں شرکت کرنے سے معذرت کر دیا ہے۔ اس وقت دنیا کے نظریں چین پر ہے کیونکہ آنے والے وقت میں چین سپر پاور ہوگی، لہٰذا اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجیے، اور ابھی تک اگر آپ نے ابلاغ ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو الرٹ ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔